आदाब ज़राई खबर मंडी बा प्रोग्राम तुंदिस खदमस मज हाजिर नाजरीन मसनूई खादन हिंदो मुजर असरातों निश बचने बापत आजकल पूरे दुनिया मज ऑर्गेनिक फार्मिंग अपनानस पर जोर दिन यम सत न सिर्फ सोन ओंद पोक माहौल साफ रोजन अलावा बेहतर पैदावार हासिल सपदान बल्कि अम सत इंसानी सेहत बरकरार थवनस मज मदद मिलान। आज सिलसिलस मज आव रात महकमे एग्रीकल्चर के तरफ पुलवामा जिले किस पटल बाग इलाकस मज ऑर्गेनिक फेयर मुनक़द करना यमुक इफ्तिताह डायरेक्टर एग्रीकल्चर जनाब चौधरी मोहम्मद इकबालन कोर। महकम के तरफ आव अमि नोवियतु की प्रोग्राम वादी मज गोडनिच लटि मुनक़द करना यथ मज महकमे ज़राअत के अफसरों अलावा जमींदार हिंद एक बड़ तादादन शिरकत कर। अत ऑर्गेनिक फेयरस मज मुख्तलिफ स्टॉल कायम करना आमत यमन पे ऑर्गेनिक फार्मिंग अपनत मुख्तलिफ किस्मन हज सब्जी माश वर्मी कंपोस्ट तो बाकी चीजन हज नुमाइश लागना आमत। मजीद ज़राई खबर किस टीमस सत कथ करान क्या वन अत मौकस पे डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीरन बोलियो पोजो। हम जब किताबों में ये लफ्ज़ पढ़ते थे कि ऑर्गेनिक फार्मिंग तो डिपार्टमेंट के लोग भी परेशान होते थे कि इस ऑर्गेनिक फार्मिंग कंसेप्ट को प्रैक्टिकल शेप में कैसे चेंज किया जाएगा। और डिस्ट्रिक्ट पुलवामा जिसने सबसे पहली लीड इसमें ली कि आज हमें देखने को मिला कि अपनी नौइयत का वादी कश्मीर में जो पहला ऑर्गेनिक फेयर ऑर्गेनाइज हुआ वो डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में हुआ। और आज यहाँ देखा गया स्टॉल्स के ऊपर कि ऑर्गेनिक वेजिटेबल की कल्टीवेशन यहाँ कैसे होती है। यहाँ देखा गया कि यहाँ पे जो एपीकल्चर के साथ जो शोबा के साथ जो हमारे लोग जुड़े हैं वो कैसे पूरे मुल्क के अंदर इस रोटेशन को कैसे ले जाते हैं और कहाँ कहाँ से कैसे कैसे हानि एक्सट्रैक्ट करते हैं और कितनी किस्म का हानि जो है वो हम वादी कश्मीर से ले सकते हैं या बाहर की रियासतों में जब ये लोग जाते हैं माइग्रेशन करके तो वहाँ से कितनी क्रॉप्स लेते हैं, कितनी प्रोडक्शन आती है। देखने को ये मिला कि यहाँ अपने पास जो हमारे लोगों के पास जो ऑर्गेनिक यूनिट्स हैं जिसको कि ऑर्गेनिक के बीच में एक बहुत बड़ा मकाम है कि जब ऑर्गेनिक प्रोड्यूस हमको लेनी है तो उसके लिए ऑर्गेनिक इनपुट्स का होना ज़रूरी है। वो सारी चीज़ें जब एक जगह प्लेटफार्म से देखने को मिली तो दिल को तसल्ली हुई कि अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग कुछ ना कुछ किसानों के लिए कुछ करने में कामयाब हुए। लेकिन मैं आपके माध्यम से मुबारकबाद देना चाहता हूँ उन तमाम लोगों को जिन्होंने आज अपनी नौइयत के पहले ऑर्गेनिक फेयर में हिस्सा लिया। और मैं कोशिश करूँगा और अल्लाह तबारक ताला से दुआ करूँगा और अपने अफसरान साहिबान से ये गुजारिश करूँगा कि जिस तरीके से आप लोगों ने ये मिशन मोड में ये प्रोग्राम अडॉप्ट किया है आपको ये मिशन कामयाब होने में अल्लाह पूरी मदद करे। और ख़ासकर किसान भाई जिन्होंने मदद की, मेहनत की, सबसे बड़ा जो साइंसदान है ऑर्गेनिक प्रोड्यूस का आज हमारे सामने वो हमारा किसान है। इंशाअल्लाह हमारी कोशिश है कि पुलवामा को हम मॉडल लेके कश्मीर वादी के जितने बाकी डिस्ट्रिक्ट हैं उनके बीच में भी हमारी ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है वो दिन ब दिन तरक्की कर रही है। वहाँ पे भी ऐसे प्रोग्राम का इनकाद होगा। यही जो हमारे पास आज फर्स्ट फार्मर फील्ड स्कूल जिसको मैं कहूँगा कि जहाँ से ऑर्गेनिक फेयर ऑर्गेनाइज हुआ वादी कश्मीर के अंदर हम इस सारे को रिप्लिकेट करेंगे। नाजरीन इन प्रोग्राम मुनक़द करने से कोता फायदे किमलन वातान ज़राई खबर किस टीमस सत कथ करान क्या वन अत मुतलिक एक ऑर्गेनिक फार्मिंग अपनावन वल जमींदारन बोलियो पोजो। 2017 पे कर स्टार्ट ऑर्गेनिक सब्जी बहुत सारे अत मे सठा शुक्र गुजार अत मे गोडनेथ फायदे मिलान कम मगर आम लुकन हंद खतर अत फायदे ज्यादा सेहत खतर बिल्कुल केमिकलो वेमिकलो बगैर आसान सह गजा यम सत आम नफर बेमार नफर तह खेत और नफर तह खेत अम सत कहून तह जिस्मानी तकलीफ वत या कह इजा वात ये मे गवर्नमेंट सठा शुक्र गुजार यमो मे अत मे हौसला अफजाई कर खासकर पुलवामा डिस्ट्रिक्ट चीफ साहबन ये आव डायरेक्टर साहब वनकस मे निश सारे स्टालन फ्यूरी मे सत हौसला अफजाई सठा ये आफरीत कोर मतलब यह बिल्कुल मेहरबानी मतलब सन तुहज तमो ये ऑर्गेनिक का साथ दित गई सठा शुक्र यमो कोर मरहबा कुछ चीज़ मे मुतालबा कह चीज़ पथ रोनमत या ब्यूट रोनमत डायरेक्टर साहबन वो दोपन अमिच कर हौसला अफजाई पाने मतलब सठा शुक्र गुजार दोपन अगर कुछ किस्म कोताही आसि मे गस कॉल कर बह कर पाने सारी फार्मलिटी बराबर। नाज़रीन रात महकमे हार्टिकल्चर श्रीनगर डायरेक्टर सद सदारतस मज मुख्तलिफ जिलन हिंदन चीफ हार्टिकल्चर अफसरन सत अक रिव्यू मीटिंग इनकाद कर यथ मज महकम के तरफ बाग वालन बापत थवन आमचन मुख्तलिफ स्कीमन हिज अमल आवरी हुंद जायज़ हेन अलाव यमन स्कीमन पे वुनिक ताम खर्चावन आमत रुकूमातन तो यहुस माली वरी किस ٲخرس ताम बाकी रकम जल्द अज जल्द खर्चावनस पे जोर दिन आव। अमि अलाव आव अत मीटिंग मज वरी 2021 तो 2022 बापत इजरा करना आमुत स्प्रे शेड्यूल बाग वालन मज बगरावन सत बाकी मामलातन पे तबदुल ख्याल कर। मजीद ज़राई खबर किस टीमस सत कथ करान क्या वन अत मीटिंग मुतलिक डायरेक्टर हार्टिकल्चर कश्मीरन बोलियो पोजो। आज जिस मीटिंग कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट चीफ हार्टिकल्चर अफसर
فارم منیجر یم روٗدۍ میٲنۍ ہدایت پننٮ۪ن افسرن کہ کوشش کٔرِو سا یُس یہِ فٲیدٕ چھُ یہِ گوٚژھ أمِس عام زٔمیٖندارس تام واتُن سُہ واتہِ تیٚلہِ ییٚلہِ أسۍ یُس زن ایویلیبل اسہِ فنڈس چھُ اکھ بوٚڑ رقم اکھ چھُ آسان اسہِ فنڈسن ہُنٛد گورمنٹ آف انڈیہُک تہِ پننہِ سرکارُک ییٚتہِ جموں کشمیٖر سرکارُک تہِ امیُک ہر واتہِ تیٚلے ییٚلہِ أسۍ خرٕچ کرو اَسہِ چھُ میکنایزیشن چھِ چاہے سپرے موٹر چھُ ؤرمی کمپوسٹ چھُ پیکنگ شڈ چھُ ویڈر چھُ ٹریکٹر چھُ ٹِلر چھُ گرین ہاؤس چھُ اتھ پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سبسڈی دِوان کُلٮ۪ن پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سبسڈی دِوان بیک یاڈ ہارٹیکلچرس منٛز چھِ أسۍ سپورٹ کران ہر سطحس پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ کران پوسٹ ہارویسٹ اگر أسۍ کارخان تراوو پگہہ ڈوٗنۍ کارخان تراوو جوٗس کارخان تراوو جیم کارخان تراوو کولڈ سٹور تراوو گریڈنگ لایِن تراوو تمن پٮ۪ٹھ چھِ أسۍ سپورٹ کران انسینٹو دِوان تہٕ یِمے روٗدۍ سٲنۍ ہدایات کہِ اتھ نِتو سیٖریسلی یہِ کٔرتو مِشن موڈس منٛز میون پننٮ۪ن ڈسٹرکٹ افسرن منٛز تہِ ییٚتٮ۪تھ تۄہہِ بیٚیہِ رِکویرمنٹ چھو چاہے میکنایزیشنس منٛز چھِ چاہے ؤرمی کمپوسٹ چاہے پیکنگ شڈ منٛز چھِ ڈپارٹمنٹ آسہِ تۄہہِ سۭتۍ اتھ سپورٹس منٛز سپرے شڈوٗل چھُ اَسہِ اِشوٗ کوٚرمُت اخبارن منٛز تہِ تہٕ اگر کٲنٛسہِ ضوٚرتھ آسہِ سُہ ہیٚکہِ پننِس نزدیٖکی دفترس منٛز تہِ گٔژھِتھ یۄس زن کِتٲبی صوٗرت چھِ سۄ تہِ واتہِ 2-4 دۄہن تانٮ۪تھ ہارٹیکلچر ڈیولپمنٹ زونن تانٮ۪تھ تتہِ ہیٚکن زٔمیٖندار گٔژھِتھ تِم ہیٚکن سُہ حٲصِل کٔرِتھ تہٕ یُتھ چھُ اَسہِ بھرپوٗر خیال تھوٚمُت کہِ صحیح یِم زن دوا چھِ یِم زن سٹنڈاڈ چھِ اصل سٹنڈاڈٕکۍ دوا تِم گٔژھۍ ایویلیبل روزٕنۍ تہٕ تِمے گٔژھۍ باغن منٛز چھکنٕنۍ. ناظرین پیش أزکہِ موسمہٕ کہِ حوالہٕ مختلف فصلن باپت مٲہرن انتظام کٔرِتھ یتھ موقعس پٮ۪ٹھ گژھِ روٗد یا شیٖن پٮ۪نہٕ کِس صوٗرتس منٛز تمام لاگنہٕ آمتٮ۪ن ربی فصلن ہٕنٛدٮ۪ن کھہن سۭتۍ سۭتۍ مٮ۪وٕ باغن منٛز تہٕ نالہِ دِتھ آبچہِ نِکٲسی ہُنٛد خٲطرٕ کانٛہہ انتظام کرُن تاکہِ آب گژھِ نہٕ جمع وقتہٕ برونٛٹھٕے مختلف قٕسمن ہٕنٛزٕ خریٖف سبزی نِہالہِ تیار کرنہٕ خٲطرٕ گژھِ وٕنکٮ۪س پالہِ ہاوسن منٛز زٔمیٖن تیار کٔرِتھ بیلۍ وۄونۍ لٲر الہٕ تہٕ کریلہٕ بیلۍ تہٕ گژھن میٚژ تیار کٔرِتھ پالہِ پاوچن منٛز وۄونۍ زٔمیٖن خۄشک آسنہٕ کِس صوٗرتس منٛز گژھن ٲلوٕ وۄونۍ جٲری تھاونہِ موسم خۄشگوار آسنہٕ کِس صوٗرتس منٛز گژھِ یتھ موقعس پٮ۪ٹھ وۄونہٕ آمتٮ۪ن روٲیتی کۄنٛگہٕ منٛجن ہٕنٛدٮ۪ن کھالن منٛز یوٗریا کھاد 1.8 کِلوگرام فی کنال حساب چھکنٕنۍ تہٕ ہائی ڈینسٹی کۄنٛگہٕ منٛجن ہٕنٛدٮ۪ن کھالن منٛز گژھِ یہِ کھاد 230 کِلوگرام فی کنال حساب چھکنٕنۍ زٔمیٖن خۄشک آسنہٕ کِس صوٗرتس منٛز گژھن نٔے باغ لاگنہٕ خٲطرٕ مٲہرن ہٕنٛدیو مشورو مُطٲبق کُل رُونہٕ باپتھ تیٲری کرٕنۍ. ناظرین پٲرِم پوٗر مٔنی منٛز کٕمن باون آسہِ مُختٔلِف سبزی کٕننہٕ ؤلِو تراوو اکھ نظر. ٲلوٕ وزن 14 پٮ۪ٹھ 14 رۄپیہِ فی کِلوٗ گنڈٕ ناسِک 15 پٮ۪ٹھ 30 رۄپیہِ فی کِلوٗ ٹماٹر 20 پٮ۪ٹھ 23 رۄپیہِ فی کِلوٗ مٹر 15 پٮ۪ٹھ 30 رۄپیہِ فی کِلوٗ سبٕز بیٖن 50 پٮ۪ٹھ 55 رۄپیہِ فی کِلوٗ پھُل گوٗپی 18 پٮ۪ٹھ 20 رۄپیہِ فی کِلوٗ بنٛد گوٗپی 10 پٮ۪ٹھ 12 رۄپیہِ فی کِلوٗ ٲدر 40 پٮ۪ٹھ 45 رۄپیہِ فی کِلوٗ رُہن 60 پٮ۪ٹھ 90 رۄپیہِ فی کِلوٗ لیٚمبۍ 70 پٮ۪ٹھ 60 رۄپیہِ فی کِلوٗ پالک 15 پٮ۪ٹھ 30 رۄپیہِ فی کِلوٗ منٛجہِ ہاکھ 12 پٮ۪ٹھ 14 رۄپیہِ فی کِلوٗ مُجہِ 13 پٮ۪ٹھ 15 رۄپیہِ فی کِلوٗ گۄگجہِ 9 پٮ۪ٹھ 10 رۄپیہِ فی کِلوٗ تہٕ وانگن 18 پٮ۪ٹھ 22 رۄپیہِ فی کِلوٗ سب آیہِ کٕننہٕ. ناظریٖن پٲرِم پوٗر مٔنی منٛز کیٛاہ روٗد آز مُختٔلِف مٮ۪وَن ہٕنٛدۍ باو ؤلِو زانو. کیلہٕ 10 درجن 460 پٮ۪ٹھ 530 رۄپیہِ 10 سبٕز 10 کِلوٗ 800 پٮ۪ٹھ 850 رۄپیہِ 10 شِکرِنۍ 10 کِلوٗ 700 پٮ۪ٹھ 800 رۄپیہِ کِوی 30 دانہٕ 420 پٮ۪ٹھ 450 رۄپیہِ پاین ایپل رانی 10 دانہٕ 530 پٮ۪ٹھ 560 رۄپیہِ پپیا 14 کِلوٗ 560 پٮ۪ٹھ 630 رۄپیہِ سنگتر 141 دانہٕ 86 پٮ۪ٹھ 1800 رۄپیہِ خربز 10 کِلوٗ 300 پٮ۪ٹھ 350 رۄپیہِ تہٕ دٲن 1300 پٮ۪ٹھ 1400 رۄپیہِ 10 کِلوٗ حساب آیہِ کٕننہٕ. ناظریٖن أتھۍ سۭتۍ ووت أزۍ کَمہِ پروگرامُک وق خان دِیِو اِجازت خۄدایَس حوالہٕ. मन की बात माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भारत की जनता से साझा करेंगे अपने मन की बात रविवार 28 मार्च सुबह 11 बजे. आकाशवाणी के सभी केंद्र सभी चैनल इसे प्रसारित करेंगे एक साथ. इसके अतिरिक्त दूरदर्शन के YouTube चैनल और प्रसार भारती के ऐप न्यूज ऑन एयर पर सजीव प्रसारण लाइव स्ट्रीमिंग के माध्यम से. तो याद रखें रविवार 28 मार्च सुबह 11 बजे मन की बात.